बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। 11 दिसंबर 2020 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँच सकें। शाम की पहली खबर शामिल करेंगे। सियाहती सीज़न का आगाज़, 300 से ज़ायद तफरीही पैकेजेस। सियाहती कमीशन ने ऐलान किया है कि सऊदी अरब में मौसम सरमा का आगाज़ हो चुका है, जो मार्च 2021 के इख्तिताम तक जारी रहेगा। सियाहती कमीशन की जानब से सऊदी अरब के मुख्तलिफ तफरीही और टूरिस्ट मकामात के हवाले से कहा गया कि सऊदी अरब में 17 तारीखी और दीगर तफरीही मकामात हैं जो मुकामी और गैर मुल्की टूरिस्ट की दिलचस्पी का बायस हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA ने सियाहती कमीशन के हवाले से मजीद कहा है कि सऊदी अरब के निजी सेक्टर में 200 से ज़ायद टूरिस्ट एजेंसियां हैं जो सऊदी अरब के उन टूरिस्ट और तफरीही मकामात के लिए पुरकशिश पैकेजेस जारी कर रही हैं। सियाहती कमीशन ने सर्दी आपके इतराफ़ में के उन्वान से एक प्रोग्राम का आगाज़ किया है जिसके तहत 300 से ज़्यादा तफरीही पैकेजेस मुतारफ़ करवाए गए हैं। सऊदी अरब में 17 ऐसे मकामात हैं जो टूरिस्ट के शौकीन अफराद के लिए दिलचस्पी का बायस हो सकते हैं। सऊदी सियाहती कमीशन ने इन मकामात को मुख्तलिफ ज़ुमरों में तकसीम किया है, जिनमें तारीख़ी मकामात के लिए अल अला, अल दरिया और अल हसा को मुंतखब किया गया है, जबकि समुद्री तफरीह के लिए यम्बो, अमलूज और जज़ान, बड़े शहरों में आने वालों के लिए रियाज, जद्दा, दमाम, अल खुबर, सर्द मकामात के शौकीन अफराद के लिए तबूक, अल जोफ और हाइल, जबकि पहाड़ी तफरीह गाहों के लिए ताइफ, अल बाहा और असीर को मुंतखब किया गया है। सियाहती सीज़न के हवाले से वज़ीर सियाहत और सियाहती कमीशन के चेयरमैन अहमद हकीम अल खतीब ने कहा कि सऊदी अरब में ऐसे मकामात हैं जो दुनिया में कहीं नहीं पाए जाते, जबकि इन दिनों यहाँ के खूबसूरत मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए सहराई तफरीह बेमिसाल है। हद निगाह तक फैले हुए सहरा, रेतले पहाड़ और मैदान दुनिया में कहीं नहीं पाए जाते। वज़ीर सियाहत ने मज़ीद कहा कि कोरोना वायरस के हवाले से मुतल्लिक़ा इदारों के साथ मिलकर हिकमत अमली तरतीब दे दी गई है, जिसके बाद तमाम सियाहती मकामात पर ज़वाबित पर अमल दरामद को यकीनी बनाना जाएगा ताकि आने वाले टूरिस्ट मुकम्मल इत्मीनान से तफरीह कर सकें। माह रवां के लिए पेट्रोल 91 और 95 के नर्ख क्या हैं? सऊदी अरामको ने जुमेरात की शब पेट्रोल के नए रेट जारी कर दिए। पेट्रोल की नई कीमतों का इतलाक आज जुमा 11 दिसंबर से हो गया। वेब न्यूज़ आजल के मुताबिक माह दिसंबर के लिए 91 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 44 हलाला होगी। अरामको के मुताबिक 95 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 55 हलाला मुकर्रर की गई है। याद रहे, सऊदी अरामको की जानब से हर माह की 10 तारीख को पेट्रोल के नए रेट का ऐलान किया जाता है, जिनका नफाज अगले दिन से होता है। डीजल और केरोसिन ऑयल के रेट में तब्दीली नहीं हुई, जो 52 हलाला और 70 हलाला फ़ी लीटर के हिसाब से फ़रोख्त किए जाते हैं। कोरोना वैक्सीन, कोल्ड स्टोरेज और दीगर तैयारियाँ मुकम्मल। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की जानब से फाइजर कंपनी की कोरोना वैक्सीन की रजिस्ट्रेशन की मंजूरी मिलते ही एयरपोर्ट पर वैक्सीन ज़ख़ीरा करने के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। वेब न्यूज़ अखबार 24 ने अल अरेबिया TV प्रोग्राम के हवाले से बताया कि शाह खालिद बैनुल-अक़वामी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वैक्सीन को स्टोर करने के लिए कोल्ड स्टोरेज की सफाई समेत दीगर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस सिलसिले में कूलिंग सिस्टम के माहिरीन ने स्टोरेज का जायज़ा लेने के बाद इसे मुकम्मल तौर पर दुरुस्त करार दिया है। स्टोरेज में मखसूस दर्जा हरारत के मुस्तकिल बुनियादों पर बरकरार रहने को यकीनी बनाते हुए एहतियाती पावर प्लांट और कूलिंग सिस्टम भी नस्ब किया गया है ताकि किसी भी एमरजेंसी की सूरत में मुतबादल सिस्टम फौरी काम शुरू कर दे। स्टोरेज से अद्वियात की मुंतकली के लिए भी खुसूसी टैंक और गाड़ियों का बंदोबस्त किया गया है। फूड एंड ड्रग अथॉरिटी के ऑपरेशनल डायरेक्टर ने प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए बताया कि फाइजर की वैक्सीन जिसे सऊदी अरब में इस्तेमाल की इजाज़त दे दी गई है, इस बारे में अथॉरिटी की जानब से 3 तरीक़ों से इत्मीनान किया गया है। माहिरीन ने उन तमाम रिपोर्टों का बारीक बीनी से जायज़ा लिया है जो वैक्सीन के तजर्बाती मराहल पर मुश्तमिल थी, जिनमें वैक्सीन का तजर्बा ऐसे ज़ेरे इलाज मरीज़ों पर किया गया जिनकी हालत ख़राब थी। इसके अलावा हासिल की जाने वाली वैक्सीन के मेयार को अथॉरिटी की जानब से जांचा गया है। ओमान ने 103 ममालिक के लिए टूरिस्ट वीज़ा यानी कि वीज़ा फ्री एंट्री शामिल वो कर दिया, इसमें पाकिस्तान शामिल नहीं। सल्तनत ओमान की जानब से 103 ममालिक के लिए मशरूत तौर पर एंट्री फ्री सियाहती वीज़ा प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। वेब न्यूज़ आजल ने ओमानी पुलिस के हवाले से कहा कि मशरूत वीज़े के लिए सियाह को 10 दिन के क़याम की इजाज़त होगी।
عمانی حکومت کے ٹویٹر پر اس حوالے سے کہا گیا کہ عمان آنے والے ٹورسٹ کو ایڈوانس ہوٹل بکنگ اور کنفرم ریٹرن ٹکٹ پیش کرنا ہوگی۔ دیگر شرائط کے حوالے سے کہا گیا کہ قانون کے مطابق سیاحوں کو میڈیکل انشورنس بھی حاصل کرنا ہوگی۔ یاد رہے خلیجی ممالک نے کورونا کی وبا کے دوران مکمل طور پر انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی عائد کر دی گئی تھی، جس میں اکتوبر 2020 کو مرحلہ وار نمی کرتے ہوئے پہلے مرحلے میں خلیجی شہریوں اور مخصوص اقامہ ہولڈرز کو آنے کی اجازت دی گئی تھی۔ اب کچھ خبر شامل ہوگی سعودی عرب کے بدلتے حالات، آپ کے سوالات جوابات۔ کفیل قید ہے اور اقامہ ایکسپائر ہے، ایک کفالت کیسے تبدیل کریں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے رہائش اور ملازمت کے حوالے سے قوانین میں تبدیلیاں کی جا رہی ہیں، جس کا اطلاق 15 مارچ 2021 سے ہو جائے گا۔ مدد جو آپ کو سوالات بتائے جا رہے ہیں، ان کے جوابات موجودہ قوانین کے تحت دیے جا رہے ہیں۔ جیسے ہی نئے قوانین نافذ ہوں گے ان کے بارے میں انفو ٹی وی میں شائع کیا جائے گا۔ جاوید محال کہتے ہیں جسے 10,000 جرمانہ لگا تھا وہ خروج نہائی جا سکتا ہے یا جرمانہ بھرنا ہوگا۔ خروج نہائی یا فائنل ایگزٹ جانے کے لیے ضروری ہے کہ ایگزٹ انٹری ویزا حاصل کیا جائے اور سسٹم میں آپ پر کسی قسم کی کوئی خلاف ورزی نہ ہو۔ جوازات کے قانون کے مطابق جرمانہ ہونے کی صورت میں نہ تو خروج نہائی لگے گا نہ ہی خروج عہدہ۔ خروج نہائی کے لیے یہ بھی لازم ہے کہ درخواست گزار کے نام اگر کوئی گھر، گاڑی یا ٹیلی فونز کے نام سے لگا ہو اور کسی قسم کے دیگر واجب الادا رقم ہو تو اس وقت تک خروج نہائی نہیں لگ سکتا جب تک معاملات صاف نہ ہو جائیں۔ علی شہزاد کہتے ہیں میرا پاسپورٹ گم ہو گیا، نیا پاسپورٹ کس طرح حاصل کروں یہ بھی معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ فیملی کو عمرہ پر بلانا کس طرح ممکن ہوگا۔ پاسپورٹ گم ہونے کی صورت میں سفارتخانہ ریاض یا جدہ میں قونصلیٹ سے رجوع کریں۔ پرانے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی اور شناختی کارڈ کی کاپی کے ساتھ متعلقہ اہلکار کے سامنے پیش ہوں، جہاں سے متبادل پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے درخواست جمع کریں۔ کچھ عرصہ پہلے تک پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے اخبار میں اشتہار دینا پڑتا تھا، تاہم اب اس کی ضرورت نہیں۔ اب آپ براہ راست سفارتخانے سے رجوع کر کے ڈپلیکیٹ پاسپورٹ کی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ فیملی کو عمرہ پر بلانے کے حوالے سے، تو ابھی تک کورونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر پر عمل جاری ہے۔ عمرہ پر عائد پابندی تو اٹھا لی گئی ہے اور بیرون ملک سے تجرباتی طور پر مرحلے کا آغاز ہو چکا ہے۔ عام پالیسی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک عالمی طور پر کورونا پر قابو پا لیا جائے گا۔ اس مہلک مرض کے لیے تیار کی جانے والی ویکسین کے تجرباتی مراحل کامیاب ہونے کے بعد عام طور پر دستیاب ہو۔ ایک اور برطانوی ایئر لائن کا پاکستان کے لیے پروازوں کا آغاز۔ برطانوی ایئر لائن ورجن اٹلانٹک نے پاکستان میں فضائی آپریشن کا آغاز کر دیا۔ جمعے کی صبح اس کی پہلی پرواز اسلام آباد پہنچی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے تارکین وطن زلفی بخاری نے برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر کے ہمراہ پرواز سے آنے والے مسافروں کو خوش آمدید کہا۔ ورجن ایئر لائن کی پہلی پرواز مانچسٹر سے 208 مسافروں کو لے کر اسلام آباد پہنچی۔ زلفی بخاری کا کہنا ہے کہ ورجن ایئر لائن برطانیہ کی دوسری بڑی ایئر لائن ہے جس نے پاکستان کے لیے پروازوں کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسے پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات مزید مستحکم ہوں گے اور تجارتی روابط بھی بڑھیں گے۔ ورجن اٹلانٹک پاکستان کے لیے جدید ایئر بس A332 استعمال کرے گی۔ قصیم پولیس موبائلز کو جدید کمپیوٹرائز سسٹم کی فراہمی۔ گورنر قصیم شہزادہ فیصل بن مشال نے پولیس موبائل یونٹ کو فراہم کیے جانے والے جدید ترین کمپیوٹرائز سسٹم کا افتتاح کر دیا۔ ویب نیوز اخبار 24 کے مطابق گورنر نے ریجن میں پولیس ہیڈ کوارٹر کا دورہ بھی کیا اور وہاں فراہم کی جانے والی سہولتوں کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ ریجنل ڈائریکٹر جنرل پولیس نے گورنر کو ادارے کا تفصیلی دورہ کرایا اور ادارے کے کنٹرول روم کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ آج بعض علاقوں میں گہری دھند رہے گی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج بروز جمعہ مملکت کے بعض علاقوں میں دھند جبکہ کہیں بارش کا امکان ہے۔ سعودی خبر ایجنسی SPA نے محکمہ موسمیات کے حوالے سے بتایا کہ 11 دسمبر بروز جمعہ ریاض، قصیم اور مشرقی ریجن کے علاوہ شمالی حدود کے علاقے میں صبح سویرے اور رات کے وقت بیشتر مقامات پر گہری دھند چھائی رہے گی۔ محکمے کے مطابق جازان اور عسیر کے پہاڑی علاقوں میں گہرے بادل چھائے رہیں گے جبکہ کہیں کہیں بارش کا بھی امکان ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔